अस्सलाम वालेकुम जनाब। वीडियो का आगाज़ उसी दुआ और उम्मीद के साथ कि आप तमाम लोग जहाँ कहीं हों बिल्कुल खैर खैरियत से हों। 23 अक्टूबर को 15 पर कॉल आती है फ़कीराबाद पुलिस स्टेशन, पेशावर का इलाका ज़रियाब कॉलोनी, और कहा यह जाता है कि मेरे घर पर आ जाएं, मेरी बेटी, मेरा नवासा और नवासी बहुत बुरी हालत में मौजूद हैं। पुलिस वहाँ पर पहुँचती है तो क्या देखती है कि ज़मीन पर एक चाय का कप रखा है, एक खातून बेसुध पड़ी हैं, 3 साल की एक बच्ची और 2 साल का एक बच्चा, उनके बेजान जिस्म भी वहीं पर मौजूद हैं। कोशिश की जाती है देखा जाए कि क्या उनमें कोई सांसें बाकी हैं। सांसें बाकी नहीं होती, तीनों अफराद इस दुनिया से चले गए होते हैं। 3 साल की नन्ही मासूम बच्ची, 2 साल का बच्चा और जवान साल खातून। ये खातून इन दोनों बच्चों की माँ, और जो कॉल करने वाला है वो इस खातून का वालिद जमील नामी शख्स। हुआ क्या, इनको कैसे पता चला कि उनकी बेटी के घर पर कयामत टूट पड़ी? तो जनाब, इनके अपने दामाद इनको 23 तारीख को ही दुबई से कॉल करते हैं और कहते हैं कि जमील साहब, आपके लिए मेरे पास बहुत बड़ा सरप्राइज है। वो कहते हैं कि क्या पहेलियां बुझवा रहे हो, क्या सरप्राइज है, मुझे बताओ। तो वो साहब फरमाते हैं उसका नाम है सज्जाद। साहब तो नहीं, वो जालिम कहता है अपनी बेटी के घर जाओ और वहां देखो तुम्हारे लिए एक बहुत बड़ा सरप्राइज इंतजार कर रहा है। जमील नामी शख्स जो कि बेटी के वालिद हैं वो हैरान और परेशान होते हैं, और ये सज्जाद जो है उनकी अपनी बहन का ही बेटा है। वो कहते हैं वो बेटा मुझे बताओ कि क्या बात है। कहता है कि मैंने तुम्हारी बेटी, तुम्हारे नवासा और नवासी को डाला है, जाकर उनकी देख लो। वो हैरान परेशान हो जाते हैं। वो कहते हैं कि खुदारा ये क्या बातें कर रहे हो, काश ये झूठ हो। फ़ौरन अपनी बेटी के घर जाते हैं, ताला लगा होता है, ताले को तोड़ा जाता है और अंदर जो वो मंज़र देखते हैं, उनके पैरों तले से ज़मीन निकल जाती है। उनकी बेटी फ़र्श पर पड़ी होती है, दोनों बच्चे फ़र्श पर पड़े होते हैं, बच्चों के फीडर दूध के वहीं मौजूद होते हैं। बेटी बुरी हालत में होती है और उसके बाद वो 15 पर कॉल कर देती। ये वाक़या हुआ क्यों? उस शख्स ने अपनी ही बीवी और 2 नन्हे मासूम बच्चों को क्यों डाला? क्या कसूर था उनका? इस चीज को समझने के लिए कुछ साल पीछे चले जाते हैं। ये जो सज्जाद नामी शख्स है, ये पिछले 9 साल से दुबई में काम करता था। 2 साल के बाद ये छुट्टी पर अपने घर आ जाया करता था, और इसी दौरान इसकी शादी दुरे फिशां से हो जाती है। दुरे फिशां जो जमील खान की बेटी है और इनकी रिश्तेदार भी है, पुप्पो की बेटी है। और शादी के बाद 2019 में ये शादी होती है। कुछ अरसा ये गुजारता है और ये शख्स वापस दुबई चला जाता है। थोड़ा अरसा गुजरने के बाद इसके यहाँ बेटी की पैदाइश होती है। बेटी का नाम फातिमा रखा जाता है। बेटी की पैदाइश के 3 माह बाद ये शख्स वापस आता है, बड़ी खुशी का इजहार करता है, बेटी को प्यार करता है, मिठाई बांटी जाती है, और इस बात पर उसको होता है कि मेरा ख़ानदान जो है वो आगे बढ़ रहा है। उसके बाद फिर मैंने आपको बताया कि 2 साल के लिए दुबई चला जाता है, फिर आता है। अब 1 डेढ़ साल का अरसा गुजरता है तो उसके यहाँ बेटे की पैदाइश होती है। बेटे का नाम मूसा रखा जाता है। अब जब इत्तला दी जाती है सज्जाद को, तो वो कुछ खुशी का इजहार नहीं करता, वो कुछ अजीब सा बिहेव करता है। उसकी बीवी भी अजीब महसूस करती है कि इसने खुशी का इजहार नहीं किया। सब लोग महसूस करते हैं खुशी का इजहार नहीं किया, और इस बार वो जल्दी वापस नहीं आता। बेटा 2 साल का हो चुका होता है जब वो वापस आता है, और घर आने के बाद भी वो अजीब सी कैफियत में होता है। अपनी बीवी को एक अलग कमरे में बुलाता है और उसको कहता है कि ये बच्चा किसका है। उसकी बीवी हैरान और परेशान हो जाती है, गमो गुस्से से निढाल। वो कहती है कि सज्जाद, ये कैसी बातें कर रहे हो, ये हमारा बच्चा है। वो कहता है कि मेरा बच्चा नहीं है ये, इसकी तो शक्ल भी मुझसे नहीं मिलती है, मैं इसको ऑन नहीं करूँगा। तो वो खातून कहती है कि तुम किस तरह की बातें कर रहे हो, यकीनी तौर पर तुम पता नहीं किस सोच में मुब्तला हो, तुम्हें ऐसा शक है मेरे किरदार पर, तुम इतनी बड़ी बात कर रहे हो, तो हम डीएनए करा लेते हैं बच्चे का। मैं ऐसा कैसे कर सकती हूँ, मैं तुम्हें धोखा नहीं दे सकती। बात आई गई हो जाती है। सज्जाद का मूड भी ठीक हो जाता है, बल्कि अगली सुबह वो उठता है तो अपनी बीवी से बहुत अच्छे तरीके बातचीत करता है। वो ट्रैवल एजेंट को कॉल करता है और कहता है कि 22 अक्टूबर को मेरे लिए एक सीट बुक कर दी जाए, मैं दुबई वापस जाना चाहता हूँ। उसकी सीट बुक हो जाती है, मौजूद होती है, सीट टिकट इशू हो जाता है, और उस रोज़ जब वो सुबह उठता है तो अपनी बीवी को कहता है कि आज तुम आराम करो, सुकून से बैठो, आज नाश्ता मैं बनाऊंगा। बीवी बड़ी खुश हो जाती है और कहती है कि चलो, इसके दिमाग में जो गलत फहमी थी या पता नहीं क्या बात इसके ज़हन में बैठ गई थी वो ख़त्म हो गई है।
ہاں، بیوی کو کیا پتا تھا کہ اس کے ذہن میں کیا شیطانی معاملہ چل رہا ہے۔ وہ بیوی کے لیے چائے بناتا ہے، بچوں کے لیے دودھ کے فیڈر تیار کرتا ہے اور اس کے اندر ملا دیتا ہے۔ وہ سوچ چکا تھا کہ میں اپنے پورے خاندان کو ختم کر دوں گا۔ ختم کس بنیاد پر کرنا تھا؟ ایک شک جو کہ اس کو لگا کہ یہ بیٹا میرا نہیں ہے، میری بیوی نے میرے ساتھ دھوکا کیا ہے۔ ڈی این اے نہیں کرایا اس نے، کوئی تحقیق نہیں کی کہ اگر کوئی شک ہے تو اس کو ختم کر لیا جائے، سیدھے فیصلہ کر لیا کہ میں ان سب کی لے لوں گا۔ بیوی چائے پیتی ہے، خوش ہوتی ہے کہ میرے شوہر نے چائے بنا کر دی ہے، بچے فیڈر اپنے ہاتھ میں لیتے ہیں، باپ کے ساتھ کھیلتے ہیں۔ تھوڑی سی بیوی کی طبیعت خراب ہونے لگتی ہے اور وہ یہ کہتا ہے کہ اب میں جا رہا ہوں تو تم لوگ گھر پر رہو۔ اس کے بعد وہ گھر کو باہر سے تالا لگا کر چلا جاتا ہے۔ اس کو معلوم ہوتا ہے کہ کچھ ہی دیر میں یہ تینوں لوگ اس دنیا سے چلے جائیں گے۔ اس کی اپنی فیملی، اس کی ننھی معصوم بیٹی فاطمہ، اس کا 2 سال کا بچہ موسیٰ، اس کی بیوی درفشاں اس دنیا سے چلے جائیں گے۔ چلا جاتا ہے، کچھ گھنٹوں کی فلائٹ ہے، آپ کو پتہ ہے، پشاور سے دبئی پہنچ جاتا ہے اور اگلے روز 23 اکتوبر کو وہ اپنے سسر جو کہ اس کے رشتہ دار بھی لگتے ہیں ان کو کال کر کے کہتا ہے کہ میرے لیے آپ کے پاس ایک سرپرائز ہے، اور یہ چیز سامنے آتی ہے۔ پولیس میں اب ایف آئی آر درج کر لی گئی ہے۔ جو والد ہیں بیٹی کے، جنہوں نے اپنی بیٹی کو بھی کھو دیا، نواسہ نواسی کو بھی کھو دیا، اس ایف آئی آر پر کیا ہوگا یہ ہمیں نہیں معلوم ہے۔ وہ شخص اس وقت دبئی میں موجود ہے، کیا اس کو دبئی سے واپس لایا جائے گا، کیا اس پر کیس چلے گا، کیا وہ مقدمے کا سامنا کرے گا، کیا اس کو سزا ملے گی؟ یہ تمام وہ سوالات ہیں جو آپ سمیت میرے ذہن میں بھی موجود ہیں، لیکن پچھلے کیسز میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ ایسا کچھ نہیں ہوا۔ لیکن یہ کتنا بڑا المیہ ہے کہ ایک شک کی بنیاد پر آپ نے اپنے ہی گھر کو تباہ و برباد کر دیا، 3 افراد کی ناحق۔ کاش یہ شخص ڈی این اے کرا لیتا، کاش یہ رشتہ کرنے سے پہلے جو لڑکی کے والد ہیں وہ کچھ سوچتے اور یہ بھی سوچتے کہ 2 سال وہ باہر رہ رہا ہے، واپس آئے گا یا وہاں پر وہ کیا کرتا ہے، اس کی زندگی کیسی گزر رہی ہے، اس پر کچھ تحقیق کر لی جائے، اور انہوں نے اپنی بچی نواسوں سمیت گنوا دی۔ ایسے واقعات اکثر رپورٹ ہو رہے ہوتے ہیں، اور کبھی کبھی تو اس طرح مار دینے کے بعد اس کو خودکشی کا رنگ بھی دیا جاتا ہے، کچھ اور ٹریک پر چلانے کی کوشش بھی کی جاتی ہے۔ لیکن یہاں پر اقبال جرم کر چکا ہے یہ شخص۔ اب ہونا تو یہ چاہیے کہ یہاں کی پولیس، دبئی پولیس سے رابطہ کرے، جہاں پر بھی یہ شخص موجود ہے اس کو واپس لایا جائے، یہ قانون کا سامنا کرے، اس کو سزا ملے۔ اب کسی کی جان لینے کی سزا آپ کو پتہ ہے سعودی عرب میں تو جان کے بدلے جان ہی لی جاتی ہے، لیکن ہمارے ہاں بڑی معذرت کے ساتھ چونکہ سزائیں نہیں ملتی ہیں، اس لیے ایسے واقعات رونما ہوتے ہیں۔ ہر بار ہر ویڈیو میں ذکر کرتی ہوں اور کرتی بھی رہوں گی اس بات کا کہ بہت اشد ضرورت ہے سزائیں دیے جانے کی۔ سزائیں نہیں دی جائیں گی تو ایسے ہی لاقانونیت رہے گی، ایسے واقعات سامنے آئیں گے، اور سعودیہ کی مثال ہمارے سامنے ہے کہ وہاں کس طرح سے قانون حرکت میں آتا ہے اور کیسے جو بھی مجرم ہو اس کو سزا دی جاتی ہے۔ یہ نہیں دیکھا جاتا کہ وہ امیر ہے، غریب ہے، وہ ملکی ہے، وہ غیر ملکی، سزائیں دی جاتی ہیں۔ چونکہ وہ بھی مسلم ملک ہے اس لیے بار بار میں اس کی مثال دیتی ہوں، بلکہ بہت سی ایسی چیزیں بھی ہیں جو میں اگلی کچھ ویڈیوز میں آپ سے شیئر بھی کروں گی، جو پورے معاشرے کے لیے، وہاں کے سسٹم کے لیے بھی عبرت کا نشان ہے، اس لیے وہاں جرم بہت ہی کم ہوتے ہیں۔ تو ہماری سوسائٹی میں بھی اس چیز کی اشد ضرورت ہے۔ تو یہ بڑا ہی دکھ بھرا افسوسناک واقعہ ہے۔ سوچنے سمجھنے کی صلاحیت کو استعمال کیجیے، اس طرح چھوٹی سی چیزوں کو بنیاد بنا کر اپنی اور باقی تمام لوگوں کی زندگی ختم نہ کیجیے، تباہ و برباد نہ کیجیے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔